अस्सलामुअलैकुम वरकान څنګه ښه طبیعت مخده برابر حالات واقعیت خدي چې څومره هم مرګري دي ما سره د ټیک ټاک کې فیسبوک سونه مرګري دي صحیح ده او سونه واتس اپ ګروپ مرګري دي ټول ته زما د خواست ده مهرباني وکړئ دا زما ټیک ټاک آی ډی ده صحیح ده بیسټ کورین لینګویج په دې پر تاسو سره ان شاء الله ویډیوګانې شي حکومت ټیسټ ریلیټډ او ان شاء الله کورین زبان به تاسو ته لفظ په لفظ خایم صحیح ده نو ان شاء الله تاسو موږ سره کومک وکړئ زموږ چې دا فالو کوي صحیح ده آی ډی فالو کوي عبدل پی کې کورین لینګویج او دا چې دا سونر نه کیږي د لایک ورکړئ کمنټس وکړئ صحیح ده تاسو سپورټ ضرورت ده نو ان شاء الله موږ چې د واتس اپ ګروپ ته په کې آنلاین کلاسونه هم اخلو تاسو ټول مهرباني وکړئ موږ له سپورټ راکړئ تاسو ډېر مننه وي صحیح ده जितने भी भाई हैं ठीक है ऑनलाइन क्लास व्हाट्सएप ग्रुप में जूम ग्रुप में जितने भी भाई हैं सबसे दरख्वास्त है कि यार आईडी जो है वो फॉलो करें टिक टॉक भी ठीक है आप लोगों ने यूट्यूब जो है वो सब्सक्राइब कर लिया है तो ये भी कर ले तो इंशाल्लाह इसमें आप लोगों को आसानी होगी और आप इजीली जो है डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है तो ये स्टेप बाय स्टेप इंशाल्लाह कोर्स पढ़ेंगे आपको जो है सिखाएंगे लफ्ज़ व लफ्ज़ कोरियन ज़ुबान इंशाल्लाह आप ऑनलाइन क्लासेस में भी हिस्सा ले ठीक है आप ऐड हो जाए और फिज़िकल क्लास अगर कोई बंदा ज्वाइन करना चाहता है तो तहतबाई बाज़ार में जो है हमारा अकेडमी है ठीक है पिरान संजीदी के नज़दीक जो है नेक्सस अकेडमी तो आप उधर अकेडमी विज़िट करें ठीक है बाकी जो है यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर ले और मेहरबानी करें टिकटॉक पर भी सपोर्ट करें आप लोगों की बड़ी मेहरबानी होगी ठीक है।